दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने ब्रसल्स में यूरोपीय पार्लिमान के अहम अरकान से मुलाकातें कीं और पाकिस्तान और यूरोप के दरमियान ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर ख़जाना ने दोस्त ममालिक के साथ कई शोबों में कारोबारी ताउन में इजाफे के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया है। कौमी असम्बली के 5 और पंजाब असम्बली के 7 हलकों में इतवार को ज़िमनी इंतखाबात मुनक़िद होंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा में भारतीय हिमायत याफ्ता फितनतुल ख़वारिज से ताल्लुक़ रखने वाले 23 ख़वारिज हलाक कर दिए हैं। मारूफ शायर और अदीब फैज़ अहमद फैज़ की आज 41वीं बरसी मनाई जा रही है। आज रावलपिंडी में सह मुल्की T20 बैनुल-अक़वामी क्रिकेट सीरीज़ में श्रीलंका का मुकाबला जिम्बाब्वे से होगा। और अब इन खबरों की तफसील। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार ने ब्रसल्स में पाकिस्तान हाउस पर एक इशाइये में यूरोपीय पार्लिमान के अहम अरकान से मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ और इलाक़ाई और आलमी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने दोस्त ममालिक के साथ कानकनी, काबिल तजदीद तवानाई और सनअती तरक्की के शोबों में कारोबारी सतह पर ताउन में इजाफे के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया है। उन्होंने ये बात नाइजीरिया के वफाकी कमिश्नर ईमो इफियोंग एक्पेन की ज़ेर क़यादत नाइजीरिया के रेवेन्यू मोबलाइजेशन एलोकेशन एंड फिस्कल कमीशन के 13 रुकनी वफ़द से गुफ्तगू करते हुए कही। वज़ीर ख़ज़ाना ने वफ़द को पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की और हुकूमत के इस्लाहाती एजेंडे से आगाह किया। उन्होंने गुज़श्ता 18 माह में बैरूनी अकाउंट में इस्तेहकाम में इजाफे, महंगाई में कमी, बेहतर मालियाती नज़्म-ओ-नस्क और मार्केट के एतमाद में इजाफे समेत अहम मुआशी इशारियों में बेहतरी को उजागर किया। वज़ीर ख़ज़ाना ने पाकिस्तान के निजी शोबे के तहत तरक्की की जानिब सफ़र को उजागर करते हुए कहा कि कई शोबों खुसूसन बैंकिंग में पहले ही मजबूत निजी शराकत दारी हुई है। उन्होंने वफ़द को यकीन दिलाया कि पाकिस्तान नाइजीरिया के हम मनसबों के साथ इल्म के तबादले और इदाराजाती शराकत दारी में ताउन जारी रखने के लिए तैयार है। पाकिस्तान और श्रीलंका ने खेलों को अवामी सतह पर राबतों के फ़रोग़ का मौसर ज़रिया करार देते हुए इस शोबे में इशराक अमल को मज़ीद वुसअत देने पर इत्तेफाक किया है। ये इत्तेफाक राय वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ और श्रीलंका के खेलों और नौजवानों के अमूर के नायब वज़ीर सुजघात तिलकरत्ने के दरमियान गुफ्तगू में हुआ, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में एक वफ़द के हमरा उनसे मुलाकात की। मुलाकात में क्रिकेट के फ़रोग़, खेलों में बाहमी ताउन और दो तरफ़ा रवाबित पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर खिताब करते हुए अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते में स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी को फ़रोग़ देने के लिए ठोस इक़दाम कर रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और श्रीलंका के ताल्लुकात बाहमी एतमाद, एहतराम और मुश्तरका अक़दार पर कायम हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि खेलों के मैदान में ताउन नौजवान नस्ल को करीब लाता है और आवाम के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करता है। उन्होंने खेलों में ताउन के फ़रोग़ पर श्रीलंका की हुकूमत और क़यादत का शुक्रिया अदा किया। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के ताउन की बदौलत मुल्क में डिजिटल सेक्टर और टेक्नोलॉजी को खातिर खा फ़रोग़ मिला है और सरमायाकारी में इजाफा हुआ है। ये बात इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वज़ीर शिज़ा फ़ातिमा ख़ाजा ने 27वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के डिजिटल इकोसिस्टम में 43 सॉफ्टवेयर टेक पार्क्स, 400 से ज़ायद टेक कंपनियां और 85 इंक्यूबेटर शामिल हैं। शिज़ा फ़ातिमा ख़ाजा ने कहा कि पाकिस्तान में नई कंपनियों और स्टार्टअप की तादाद 4000 से तजावुज़ कर गई है। उन्होंने कहा कि ये स्टार्टअप और टेक कंपनियां अमरीका, कनाडा, बरतानिया, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर ममालिक में अपनी खिदमात फराहम कर रही हैं। कौमी असम्बली के 5 और पंजाब असम्बली के 7 हलकों में इतवार को ज़िमनी इंतखाबात होंगे। इलेक्शन कमीशन पंजाब के मुताबिक ज़िमनी इंतखाबात कौमी असम्बली के हलकों NA 96 फैसलाबाद, NA 107 फैसलाबाद, NA 129 लाहौर, NA 143 साहिवाल और NA 185 डेरा गाजी खान, जबकि पंजाब असम्बली के हलकों PP 73 सरगोदा, PP 87 मियांवाली, PP 98 फैसलाबाद, PP 115 फैसलाबाद, PP 116 फैसलाबाद, PP 203 साहिवाल और PP 269 मुजफ्फरगढ़ में होंगे। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। 27वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शरका ने ग्वादर का दौरा किया है, जहां उन्हें सीप पैक की तस्वीराती अहमियत, ग्वादर बंदरगाह के महफूज ऑपरेशन और साहिली निगरानी के निज़ाम के बारे में ब्रीफिंग दी गई।
گوادر کے جنرل آفیسر کمانڈنگ نے خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر جامع بریفنگ دی۔ انہوں نے امن و استحکام کے ساتھ سرمایہ کاری، تجارت اور مقامی ترقیاتی منصوبوں کے تحفظ کو اولین ترجیح قرار دیا۔ دورے میں چائنا بزنس سینٹر گوادر میں ایک خصوصی بریفنگ کا بھی اہتمام کیا گیا، جس میں شرکاء کو گوادر پورٹ پر ترقیاتی منصوبوں کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا کے ضلع کرم میں 2 مختلف کارروائیوں میں بھارتی حمایت یافتہ فتنۃ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 23 خوارج کو ہلاک کر دیا ہے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے خوارج کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی کی۔ آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے خوارج کے ٹھکانے کو مؤثر طور پر نشانہ بنایا اور شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد 12 خارجیوں کو جہنم واصل کر دیا۔ اسی علاقے کے جنرل ایریا میں خفیہ اطلاعات پر مبنی ایک اور کارروائی میں سیکیورٹی فورسز نے مزید 11 خوارج ہلاک کر دیے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے خیبر پختونخوا میں بھارتی حمایت یافتہ فتنۃ الخوارج کے خلاف کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ انہوں نے اپنے الگ الگ پیغامات میں کارروائیوں میں پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے 23 خوارج کو ہلاک کرنے پر سیکیورٹی فورسز کی تعریف کی۔ صدر اور وزیر اعظم نے کہا کہ پوری قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے اور یہ جنگ اس ناسور کے مکمل خاتمے تک جاری رہے گی۔ معروف شاعر اور ادیب فیض احمد فیض کی آج 41ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ وہ 1911 میں نارووال میں پیدا ہوئے۔ فیض احمد فیض کی ادبی نگارشات اور شاعری نے دنیا بھر میں اردو ادب پر گہرے نقوش مرتب کیے۔ فیض احمد فیض کی گراں قدر ادبی خدمات کے اعتراف میں انہیں 1990 میں پاکستان کا اعلیٰ ترین سول اعزاز نشان امتیاز دیا گیا۔ انہوں نے 1962 میں لینن امن انعام بھی حاصل کیا۔ ان کی شاعری کے انگریزی اور روسی سمیت کئی زبانوں میں ترجمے ہو چکے ہیں۔ فیض احمد فیض 1984 میں آج کے روز لاہور میں انتقال کر گئے۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 3:30 بجے اپنے قومی نشریاتی رابطے پر بچوں کے عالمی دن کے حوالے سے ایک مذاکرہ نشر کرے گا۔ شام 4:05 پر ایک اور قومی پروگرام میں معروف شاعر فیض احمد فیض کی برسی کے حوالے سے ایک فیچر پروگرام نشر کیا جائے گا۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج نے گزشتہ 37 سال میں 935 بچوں کو شہید کیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے تحقیقی شعبے کی جانب سے بچوں کے عالمی دن کے موقع پر جاری کی گئی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بچے بھارت کے غیر قانونی قبضے اور فوجی جبر کا سب سے زیادہ شکار ہیں۔ رپورٹ میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ مقبوضہ علاقے میں بچوں کے حقوق کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے بھارت اور اس کی ہندوتوا ذہنیت کی فوجی اسٹیبلشمنٹ پر فوری عالمی دباؤ ڈالا جائے۔ کرکٹ۔ راولپنڈی میں جاری سہ ملکی بین الاقوامی T20 کرکٹ سیریز میں آج سری لنکا کا مقابلہ زمبابوے سے ہوگا۔ میچ شام 6 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں خصوصاً رات کے اوقات میں شدید سرد رہنے کی توقع ہے۔ گلگت بلتستان میں مطلع ابر آلود رہنے، ہلکی بارش اور کہیں کہیں برف باری کا امکان ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں کہیں کہیں سموگ اور خصوصاً رات اور صبح کے اوقات میں گہری دھند کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 23 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 30، کراچی 33، پشاور 21، کوئٹہ 16، گلگت اور مظفرآباد 18، مری 15، سری نگر 17، جموں 24 اور لیہ 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم نے برسلز میں یورپی پارلیمان کے اہم ارکان سے ملاقاتیں کیں اور پاکستان اور یورپ کے درمیان تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خزانہ نے دوست ممالک کے ساتھ کئی شعبوں میں کاروباری تعاون میں اضافے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ قومی اسمبلی کے 5 اور پنجاب اسمبلی کے 7 حلقوں میں اتوار کو ضمنی انتخابات منعقد ہوں گے۔ سیکیورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا میں بھارتی حمایت یافتہ فتنۃ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 23 خوارج ہلاک کر دیے ہیں۔ معروف شاعر اور ادیب فیض احمد فیض کی آج 41ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ آج راولپنڈی میں سہ ملکی T20 بین الاقوامی کرکٹ سیریز میں سری لنکا کا مقابلہ زمبابوے سے ہوگا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔